नाज़रीन, ये मुआशरा जो है नाबीना को भी नहीं छोड़ते और ये एक जोड़ी हमारे पास आई है सियालकोट से लाहौर इंटरव्यू देने के लिए कि नाबीना होना जुर्म बन गया हमारे लिए। और जब लड़के इसको तंग करते कि आपने नाबीना में क्या देखा है, उसमें ऐसा क्या है, तो तुम्हें तो अच्छा लड़का भी मिल सकता था, अमीर लड़का मिल सकता था, तुमने इस गरीब के साथ और इस नाबीना के साथ शादी क्यों की। यानी कि ये हमारा मुआशरा जो है नाबीना को भी नहीं छोड़ते। भाईजान, हमारी नज़र को तकरीबन 20 साल हो गए हैं। तो 12-13 साल की उम्र में हम बिल्कुल ठीक थे। 3-4 क्लासें भी हमने पढ़ी हैं। हम 3 भाई हैं, हमारे तीनों भाइयों के फिर आंखों की रोशनी चली गई है। तो इलाज कराते रहे हैं। बाप बूढ़ा था, मजदूरी करता था, जो गांव में डॉक्टर आते हैं चेकअप के लिए। लेकिन शायद हमारी किस्मत थी, तो अल्लाह ताला ने हमें ऐसे ही करना था। शादी ये मेरी मिसेज जो है ये मेरे महल्ले की है। हमें देखती थी, गुजरते थे गली में हाथ लगा के दीवार को, तो इससे तकलीफ़ होती थी। तो मैं तो हैरान हूँ कि इस वक्त में, इस दौर में भी अल्लाह ताला ने, इसका नाम मरियम है, तो वाकई इसने अपने नाम का हक़ अदा कर दिया। तो हमारे दर्द में ये शरीक हुई, हमें सहारा दिया, मेरे से शादी की। मेरे तीनों भाइयों का माँ बाप बूढ़े, उनका ख्याल कर रही है। माँ बाप मान गए थे? जी, पहले तो नहीं माने थे, लेकिन हमारे गांव के 2-3 लोग थे, उन्हें फिर उसके अब्बू से बात की कि जब आपकी बेटी राज़ी है, वो अल्लाह की रज़ा के लिए नेकी करना चाहती है, तो बेटियां तो वैसे भी पराइयाँ होती हैं, मर भी जाता है इंसान। हाँ जी, जो जो हमारे गांव के लोग हैं ना, वो तंग करते हैं। क्या कहते हैं? वो कहते हैं आपने एक अंधे के साथ शादी कर ली है। मैंने कहा नहीं, मेरा खुदा तो देख रहा है ना कि मैंने उनके साथ शादी की है। तो नुक्स नहीं निकालना चाहिए किसी में। हर किसी को अल्लाह ताला ने ही बनाया है। हाँ जी। तो कभी कंप्लेन नहीं की पुलिस में? कभी थाने गए हो, उनके खिलाफ कभी कंप्लेन की? नहीं, कोई किसी को पूछता नहीं। आज के वक्त में खाना तो दूर की बात है, कोई हाल नहीं पूछता। और अमीर लोग जो पैसे वाले हैं, उससे तो हर कोई रो क्यों रहे हो? आंसू इसलिए आ रहे हैं, रोना आ रहा है कि हमें अल्लाह ताला ने ऐसा किया। हम पहले ठीक थे, तो जो हमें बातें करते हैं कि ये ऐसे हैं, अल्लाह उन्हें भी कर सकता है। हर इंसान को अल्लाह ने पैदा किया है, तो अल्लाह जिस हाल में रखे शुक्र करना चाहिए। मैं शुक्र करता हूँ। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान उस्मान खान और आप देख रहे हैं सोशल स्टोरीज़। नाज़रीन, ये मुआशरा जो है नाबीना को भी नहीं छोड़ते और ये एक जोड़ी हमारे पास आई है सियालकोट से लाहौर इंटरव्यू देने के लिए कि नाबीना होना जुर्म बन गया हमारे लिए, क्योंकि हस्बैंड नाबीना है और जो इनकी मिसेज़ है वो बिल्कुल ठीक ठाक है। इन दोनों ने शादी की, लव मैरिज की। लव मैरिज करने के बाद अब ये जो भाई है ये घर में होते हैं, ये सामान लेने के लिए अगर बाहर जाती है बाज़ारों में तो लोग इनको तंग करते हैं, लड़के तंग करते हैं कि आपने इस नाबीना में क्या देखा। इसने तो जाहिर सी बात है कुर्बानी दी है। और जब लड़के इसको तंग करते कि आपने नाबीना में क्या देखा है, उसमें ऐसा क्या है, तो तुम्हें तो अच्छा लड़का भी मिल सकता था, अमीर लड़का मिल सकता था, तुमने इस गरीब के साथ और इस नाबीना के साथ शादी क्यों की। यानी कि ये हमारा मुआशरा जो है नाबीना को भी नहीं छोड़ते, इंसान के रूप में भेड़िए घूम रहे हैं। बाकी क्या कहानी है, इनसे बात करेंगे इन्हीं की ज़ुबानी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। नाम क्या है आपका? इफ्तिखार अहमद। इफ्तिखार अहमद। कहाँ से आए? सियालकोट से। सियालकोट से। आप इतने अरसे से राब्ते में थे हमारे पास कि हमने इंटरव्यू देना है, आना है। अच्छा, क्या मामला है, शादी कैसे हुई और ये जो आपकी नज़र गई है ये कितने अरसा पहले? ये भाईजान, हमारी नज़र को तकरीबन 20 साल हो गए हैं। तो 12-13 साल की उम्र में हम बिल्कुल ठीक थे। 3-4 क्लासें भी हमने पढ़ी हैं। हम 3 भाई हैं, हमारे तीनों भाइयों के फिर आंखों की रोशनी चली गई है। तो इलाज कराते रहे हैं। बाप बूढ़ा था, मजदूरी करता था, जो गांव में डॉक्टर आते हैं चेकअप के लिए। लेकिन शायद हमारी किस्मत थी, तो अल्लाह ताला ने हमें ऐसे ही करना था। तो बाद में जब इतना दर्द था, हम सोचते थे हमारी ज़िंदगी कैसे गुजरेगी। कितने भाई हैं आप? हम 3 भाई हैं, वो तीनों नबीना है। तीनों नबीना है घर में? जी। कोई काम करने वाला नहीं है? जी, कोई भी नहीं है। बाल करने वाला कोई भी नहीं है। बाप पहले मजदूरी करते थे, अब वो बूढ़े हो गए, खुद बीमार रहते हैं, अब वो कुछ भी नहीं कर सकते। यानी कि घर में कोई कमाने वाला नहीं है? जी नहीं, कोई नहीं है। ये भी भाई है आपके? जी, भाई हैं। अच्छा, ये आपसे बड़े हैं? जी। इनको भी नज़र नहीं आता ठीक से? जी, बिल्कुल भी नहीं आता। अच्छा, शादी कैसे हुई? शादी ये मेरी मिसेज जो है ये मेरे महल्ले की है। हमें देखती थी, गुजरते थे गली में हाथ लगा के दीवार को, तो इससे तकलीफ़ होती थी। तो मैं तो हैरान हूँ कि इस वक्त में, इस दौर में भी अल्लाह ताला ने, इसका नाम मरियम है, तो वाकई इसने अपने नाम का हक़ अदा कर दिया। तो हमारे दर्द में ये शरीक हुई, हमें सहारा दिया, मेरे से शादी की। मेरे तीनों भाइयों का माँ बाप बूढ़े, उनका ख्याल कर रही है। माँ बाप मान गए थे?
جی پہلے تو نہیں مانے تھے، لیکن ہمارے گاؤں کے 2-3 لوگ تھے، انہوں نے پھر اس کے ابو سے بات کی کہ جب آپ کی بیٹی راضی ہے، وہ اللہ کی رضا کے لیے نیکی کرنا چاہتی ہے، تو بیٹیاں تو ویسے بھی پرائیاں ہوتی ہیں، مر بھی جاتا ہے انسان، تو ٹھیک ہے وہ قربانی دے رہی ہے، اس کے جذبے کو سلام ہے، تو سہارا دیں آپ بھی، ہیلپ کریں، کچھ نہیں ہوتا۔ تو پھر اس کے ابو کو منا لیا، تو پھر ماشاءاللہ ہم خوش ہوئے۔ تو اب ہمارا جو پورے گھر کا نظام ہے، دیکھ بھال، کھانا، یہ میری بیوی چلا رہی ہے، ہمارا خیال کرتی ہے۔ خرچہ کہاں سے پورا ہوتا ہے؟ خرچہ بھائی جان ہم کما تو سکتے نہیں ہیں، مزدور ہیں، کوئی ہماری ہیلپ کر دے گاؤں میں تو ہم نظام چلا رہے ہیں، تو بس گزارا بہت اسی مشکل طرح گزارا ہو رہا ہے۔ جی ایسی طرح ہو رہا ہے۔ کیا ہونا چاہیے آپ کے لیے؟ ہمارے لیے کوئی جو ہمیں دیکھ رہے ہیں ہماری ویڈیو کو، وہ ہمارے ساتھ رابطہ کریں، ہمارے لیے کوئی آسان سے بات کر سکتے ہیں؟ جی السلام علیکم، آپ کی مسز سے بات کر جی سکتے کریں۔ ہیں؟ جی کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں؟ ہاں جی، شکر اللہ۔ آپ نے بہت بڑی قربانی دی ہے ان کے لیے، قربانی ضائع نہیں جائے گی انشاءاللہ۔ ہاں جی، انشاء اچھا مجھے یہ بتائیں کہ جب باہر جاتی ہیں سامان خریدنے کے لیے تو کون لوگ تنگ کرتے ہیں؟ ہاں جی، جو ہمارے گاؤں کے لوگ ہیں نا، وہ تنگ کرتے ہیں۔ کیا کہتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں آپ نے ایک اندھے کے ساتھ شادی کر لی ہے۔ میں نے کہا نہیں، میرا خدا تو دیکھ رہا ہے نا کہ میں نے ان کے ساتھ شادی کی ہے، تو نقص نہیں نکالنا چاہیے کسی میں، ہر کسی کو اللہ تعالیٰ نے نہیں بنایا ہے۔ ہاں جی۔ تو کبھی کمپلین نہیں کی پولیس میں؟ کبھی تھانے گئے ہو ان کے خلاف، کبھی کمپلین کی ہو؟ نہیں، ہم نے کبھی نہیں کی۔ میں نے کہا کہ خدا ہی آپ لوگوں کو پوچھے گا۔ یعنی کہ اللہ تعالیٰ پہ چھوڑ دی۔ ہاں جی، اللہ تعالیٰ پہ چھوڑ۔ کیا کہنا چاہو گے ان لوگوں کے لیے جو تنگ کرتے ہیں، جو اس طرح کی باتیں کرتے ہیں، آپ کو ہراساں کرتے ہیں، ان کے لیے کیا کہنا چاہو؟ میں ان کو کچھ بھی نہیں کہوں گی، کیونکہ رب کی ذات تو دیکھ رہی ہے نا، وہی انصاف کریں گے۔ اچھا مجھے یہ بتائیں کہ ہمارے معاشرے میں شادیاں کرتے ہیں، شادیوں پر کروڑوں روپے، لاکھوں روپے اڑا دیتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اس کے بعد یقین مانیں پوری فیملی راتوں کو نکلتی ہیں، کھانا کھاتی ہیں، 2-2 لاکھ روپے ریسٹورنٹ میں لگا دیتے ہیں۔ تو اس طرح کے جو غریب فیملی ہوتی ہیں، جو آس پاس رہنے والے لوگ ہوتے ہیں، ان کی ہیلپ نہیں کرتے ہیں، یہ چیزیں نظر نہیں آ رہی ہوتی ہے، اور ان چیزوں سے اللہ تعالیٰ خوش ہوتا ہے کہ کسی غریب کی فیملی کی ہیلپ کر لیں یا آپ جیسے لوگوں کی ہیلپ کر لیں تو اللہ تعالیٰ ان کو دیتے بھی ہیں، لیکن وہ ان جیسے لوگوں کی ہیلپ نہیں کریں گے، وہ مہنگا کھانا کھائیں گے، لاکھوں روپے اڑائیں گے شادیوں میں، تو اس طرح کے لوگ نظر نہیں آتے ہیں، ان کے لیے کیا کہیں؟ جی میں یہی کہوں گا کہ اپنے محلے میں دیکھنا چاہیے، ویسے بھی یہ قرآن پاک میں بھی لکھا ہے، حدیث میں بھی ہے کہ اپنے گھر میں پہلے دیکھیں، پھر محلے میں دیکھیں، پھر گاؤں میں دیکھیں۔ تو دیکھنا چاہیے، ہمیں یہ باتوں پہ غور کرنا چاہیے کہ ہمارے محلے میں حقدار کون ہے۔ تو لوگ تو ہمیں باتیں کریں گے، اب یہ مجھے پتہ ہے کہ یہ میڈیا پہ آ گئے ہیں، ویڈیو پہ آ گئے ہیں، لیکن کوئی بھی انسان خوشی سے نہیں آتا، ہم حقدار ہیں، مجبور ہیں۔ کبھی کسی رشتہ دار نے کچھ مدد کی ہے، ہیلپ کی ہے رشتہ دار نے؟ کوئی بھی نہیں کرتا بھائی جان، آج کبھی کسی رشتہ دار کی طرف سے کھانا آیا ہو؟ کچھ بھی نہیں، کوئی کسی کو پوچھتا نہیں، آج کے وقت میں کھانا تو دور کی بات ہے، کوئی حال نہیں پوچھتا، اور امیر لوگ جو پیسے والے ہیں اسے تو ہر کوئی رو کیوں رہے؟ آنسو اس لیے آ رہے ہیں، رونا آ رہا ہے کہ ہمیں اللہ تعالیٰ نے ایسا کیا، ہم پہلے ٹھیک تھے۔ تو جو ہمیں باتیں کرتے ہیں کہ یہ ایسے ہیں، اللہ انہیں بھی کر سکتا ہے، ہر انسان کو اللہ نے پیدا کیا ہے، تو اللہ جس حال میں رکھے شکر کرنا چاہیے۔ میں شکر کرتا ہوں، چلو ہم دنیا میں نہیں دیکھ رہے، لیکن قیامت میں جو اجر ملے گا، ہم صبر کریں گے تو اللہ تعالیٰ ہمیں اجر بھی عطا کرے گا قیامت کے دن۔ تو کوئی جائز کیش اکاؤنٹ نمبر ہو یا بینک اکاؤنٹ نمبر ہو تو آپ خود بتا سکتے ہیں، ہمارے ساتھ رابطہ نہیں کرنا آپ لوگوں نے۔ اگر کوئی ان کی مدد کرنا چاہتا ہے اس فیملی کی، اگر وہ اوورسیز پاکستانی ہے یا پاکستان میں رہنے والا ہے، کوئی دیکھ رہا ہے ہمیں، تو آپ نے ڈائریکٹ ان سے رابطہ کرنا ہے، آپ نے ڈائریکٹ ان کو کال کرنی ہے، اور انہی کے نمبر پہ آپ نے جو ہے نا جائز کیش یا جو بھی ہے آپ نے مدد کرنی ہے، ہیلپ کرنی ہے۔ 0341 61 52 276۔ نام کیا آپ؟ افتخار احمد۔ یہ ان کا نمبر ہے، موبائل نمبر، آپ ان کو کال کر سکتے ہیں، ڈائریکٹلی آپ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں، یہ آپ کو مالی حالات بھی بتائیں گے۔ اگر آپ ان کے گھر جانا چاہتے ہیں آپ
گھر بھی بلا سکتے ہیں, یہ آپ کو گھر کا پورا نظام آپ کو دکھا سکتے ہیں, پھر جا کے آپ مدد کریں, کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن اگر آپ ان کی مدد کریں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا اجر دے گا ضرور. ہم لوگ لاکھوں روپے کروڑوں روپے اڑا دیتے ہیں عیاشیوں میں, ہم ان جیسے لوگوں کی مدد نہیں کرتے ہیں. اس کو دکھانا اس لیے ضروری تھا تاکہ ان لوگوں کی مدد ہو سکے, ان کی ہیلپ ہو سکے. اس ویڈیو کو شیئر کریں زیادہ سے زیادہ. مجھے دی گئی اجازت, اللہ حافظ.